बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुशामदीद आप सबको आज की क्लास में। आज इंशाल्लाह हम मदीना बुक पीडीएफ नंबर 3 कर रहे हैं और उसका लेसन नंबर 2 है। लेसन नंबर 2 की एक्सरसाइज करेंगे आज इंशाल्लाह हम। तो एक्सरसाइज में हमारे पास जो पोर्शन है आज का, उसमें एक बहुत ही अहम टॉपिक है लईसा। तो लईसा का पहले कॉन्सेप्ट को समझ लें, उसके बाद आपको फिर ये अप्लाई करना आसान हो जाएगा। जैसे जुमला इस्मिया में हमने किसी भी जुमले को नफ़ी करने के लिए, जैसे देखें ये जुमला इस्मिया है, इसको हमने नफ़ी करना था तो हमने माँ इस्तेमाल किया, हमने ला भी लगाया। तो जो स्पेशल यहाँ पर मैं डिस्कस करना चाहूँगी वो है माय नफ़ी जो हमने लगाया था। माय नफ़ी में क्या था कि हम खबर को मंसूब कर देते हैं या फिर क्या करते हैं, खबर के साथ बा हर्फ़े जर लगा के तो उसको मजरूर कर देते हैं। ठीक है, ये हमारा काम था मा नफ़ी में। ठीक है, सेम इसी तरह यहाँ पर लईसा भी आता है और लईसा खुद एक फ़ेल है। ठीक है, ये याद रखना है। ये जो मा था ये हर्फ है, इसका जुमले में कोई मुकाम नहीं था, मतलब इसको ना हम मुब्तदा बनाते हैं ना इसको खबर बनाते हैं। लेकिन ये जो लईसा है ये एक फ़ेल है। तो जैसे आपने फ़ेल माज़ी की गर्दान याद की, इसी तरह लईसा एक फ़ेल माज़ी है। इसका मुज़ारे या अमर नहीं होता, ये सिंगल माज़ी ही होता है। तो इसकी गर्दान आप आगे लेके चल सकते हैं, लईसा, लईसा। जैसे ये देखें लईसु, लईसत, लईसता, लसना, लस्ता, लस्तुमा, लस्तुम, लस्ती। तो ये पूरी गर्दान, इसके 14 सीगे बनते हैं, माज़ी की गर्दान है ये। तो जैसे ये आपके सामने ये सीगे आ रहे हैं, अब आपको ये क्लियर हो गया होगा लईसा एक माज़ी है। ठीक है। और मज़ीद आपने देखा होगा कि फ़ेल का एक फ़ाइल होता है, एक मफ़ूल होता है। लेकिन यहाँ पर लईसा के लिए आपने इस्म और ख़बर तलाश करना है। लईसा का इस्म और लईसा की ख़बर। कैसे? जैसे हमने ये माँ का किया था ना, माँ का इस्म और माँ की ख़बर, इस्मु माँ, ख़बरु माँ। सेम इसी तरह यहाँ पर भी आपने कहना है इस्मु लईसा, ख़बरु लईसा। क्योंकि ये माँ और लईसा दोनों का एक ही काम है, नफ़ी पैदा करना जुमला इस्मिया में। और दोनों ही जो दोनों की खबरें हैं वो भी सेम होती हैं, या तो मंसूब रख लें या फिर बा हर्फ़े जर की वजह से उसको मजरूर कर लें। ठीक है, तो अब ये देखें, ये हमारे पास एक सिंपल जुमला था, हामिदुन तौलिबुन। हामिद एक तौलिब इल्म है। इसको अगर मैं माँ लगाऊंगी तो ये मैंने आपको दिखा दिया, माँ को शुरू में रख देंगे क्योंकि ये हर्फ है, कोई इसका चेंज नहीं आता। तो बस खबर को हम मंसूब कर सकते हैं या बा हर्फ़ जर लगा के मजरूर कर देंगे, तो हम कहेंगे हामिद तौलिब इल्म नहीं है, या हामिद तौलिब इल्म बिल्कुल भी नहीं है, बा जब लगेगा, हरगिज़ नहीं है। सेम इसी तरह अब ये जो लईसा है, इसको हम रखेंगे तो इसको अब देखिए फ़ेल को हमने यहाँ पर रखा है। ये अभी मैं आपसे एक दफ़ा पूछ लूँ एक बात। फ़ातिमा हारिस आइए। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फ़ातिमा आपने ये टॉपिक कर लिया है जिसमें हम करते हैं जुमला फ़ेलिया को इस्मिया में चेंज करते हैं? जी बाजी, जी वो हो गया। अच्छा माशाल्लाह, वही मैं कन्फर्म करने लगी थी। मुझे बताएँ जुमला फ़ेलिया को इस्मिया में कन्वर्ट कैसे करते हैं? बाजी उसके 2 रूल्स होते हैं, एक को हम फ़ाइल को फ़ेल से पहले ले जाते हैं और दूसरा उसको जब वो फ़ेल से पहले चला जाता है तो वो मुब्तदा बन जाता है और फ़ेल प्लस मफ़ऊल मिलके दोनों ख़बर बन जाते हैं और मुब्तदा और क्या ख़बर बात। में मुताबिकत रखते हैं। अब यहाँ पर देखें,
لئیسا فیل تھا نا، یہ اصل میں جی یہاں جی پر تھا شروع میں، ٹھیک ہے، لیکن اس جی جملے کو ہم بنانا چاہتے ہیں جملہ اسمیہ، تو ہم نے کیا کیا، حامد اصل میں یہ لئیسا کا اسم ہی ہوتا ہے، بے شک اس کے بعد ہو، ٹھیک ہے، تو اب یہ ٹھیک ہے دیکھیں حامد کو ہم شروع، ٹھیک ہے، تو جی جی اب یہ اس فوکس کریں، یہ والا جو حصہ ہے، ٹھیک ہے، جی جی اب دیکھیں حامد کیا بن رہا ہے جملے میں، حامد مبتدا بن رہا ہے باجی. مبتدا بن رہا ہے، اور آگے یہ جو پورشن ہے لیسا بطالبین، یہ کیا بنے گا، یہ خبر بنے گا. یہ خبر بن جائے گی حامدن کے لیے، جی ٹھیک ہے، اب خبر کے اندر جملہ فعلیہ ہے، فعلیہ اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ لیسا ایک فعل ہے، جی ٹھیک جی ہے، جی تو اب جی اس کے اندر جو جملہ فعلیہ ہے اس کو بھی ہم نے دیکھنا ہے، تو لیسا فعل ہے، اور لیسا کا ہم فاعل اور مفعول نہیں تلاش کریں گے، اس کا اسم اور اس کی خبر، تو اسم اب دیکھیں، اسم اس کا رفع میں ہوتا ہے، تو رفع میں کوئی چیز موجود ہے آگے، نہیں باجی. تو پھر ہم کیا کریں گے، اس کے اندر سے ضمیر نکالیں گے، کیا نکلے گی، ہوا ہوا، اور اس کی خبر کیا بن جائے گی، وہ باجی قائم مقام خبر ہو جائے گی نا، کیونکہ یہ حرف جر کے ساتھ آ گئی ہے. نہیں، اس کو قائم مقام نہیں کہیں، اس کو خبر ہی کہیں، میں نے کہا اچھا لیسا کی ٹھیک خبر یہاں تو منصوب ہوتی ہے یا با حرف جر کے ساتھ ہوتی ہے، جیسے یہ ٹھیک ہے ماں ٹھیک. تھا، ٹھیک ہے، جی جی ماں جی کا بھی ایسی تھا، مطلب خبر میں تاکید پیدا کرنی ہے تو ہم پھر با لگاتے ہیں، تو یہ اصل میں اس کی خبر ہی ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ. جی باجی جی ایک یہ جملہ کافی اس پہ میں نے کر دیا، باقی اس کو کرتے ہیں آہستہ آہستہ، انشاءاللہ یہ سمجھ آ جائے گا، مشکل نہیں ہے. اب انشاءاللہ. ترجمہ کیا ہوگا، پہلے تھا حامد طالبن، کیا ترجمہ تھا اس کا، حامد ایک طالب علم ہے. شاباش، تو جب یہ لگا حامد لیس Right. بطالبین، کیا ترجمہ بنا، حامد بالکل بھی طالب علم نہیں ہے. ہرگز طالب علم نہیں ہے. شاباش، ہرگز با لگانا تو ہرگز کا معنی آ جائے گا، ٹھیک ہے، جی جی اب جی یہاں پہ دیکھیں طلابو، اطلابو، اب دیکھیں یہ مبتدا کی جگہ پہ ہے نا، تو جب اس کی جی خبر بالکل. میں کوئی فعل آئے گا تو وہ، اب اگر مبتدا جمع کا ہے تو خبر بھی جمع والی آئے گی، مطلب فعل بھی ہم جمع کا ہی مطابقت استعمال رکھے. کریں گے، جی جی لیسا جی سے کیا بنے گا، لئیسو. یہ طلاب جمع تھی نا لیس، تو اس کی. جی ہاں، بی اب یہاں صغار. پر دیکھیں تو سے کیا بن گیا، اس کے لئیست. مطابقت یا آمنۃ والا آ گیا، لئیست. دیکھیں یہ جمع کا ہے، جمع الفتیات مؤنث، لسنا. لسنا، اور جب ضمیر ہو تو ضمیر کے اکارڈنگ پھر آگے آئیں گے، ٹھیک ہے، لستا، ٹھیک. انتم کے لیے انت لستم لستا. آ جائے، جی تو اب ان کا ترجمہ کرتی جائیں، یہ لیکچر آپ کا آئے گا، ابھی آپ کون سے لیکچر پہ ہیں، ایگزیکٹ باجی ہم 33 یا 32 ہے شاید، 32 ہو گیا ہے باجی. اور 33 کی نا اب وہ مطلب ایکسرسائز آ گئی تھی فرائیڈے والے دن، اور اس کا گوگل ایکسرسائز بھی آ گئی تھی. ہاں، تو انشاءاللہ یہ جو لئیسا والا ٹاپک ہے نا، یہ جن کو ابھی نہیں سمجھ آیا بے شک اسی چیز کو بار بار ریپیٹ کیجئے گا، جو میں نے شروع میں انٹروڈکشن دیا، سمجھ آ جائے گی، اگر نہیں آیا تو کوئی بات نہیں، لیکچر نمبر 38 آئی تھنک لیکچر 38 ہی ہے جس میں لئیسا آپ کو کروایا جائے گا، ٹھیک ہے، سر کروائیں گے، تو یہ انشاءاللہ آگے جا کے آنا تھا لیکن ہمارے پہلے آ گیا، تو اس لیے میں نے کہا چلا ہلکا سا آپ کو کروا دیتی ہوں تاکہ ہم اپنا جو ٹاپک ہے اس کو لے کے چلیں آگے، ٹھیک ہے، تو جی جی ترجمہ جی. کریں فی الحال، باقی مزید میں زیادہ نہیں پوچھوں گی کیونکہ یہ لیکچر جب آئے گا آپ تب اس کو زیادہ اچھے سے سمجھ لیں گے، ترجمہ کر دیں، حامد طالب. حامد ایک طالب علم ہے. حامد لیس بطالب. حامد ہرگز بھی طالب علم نہیں ہے. الطلاب صغار. طالب علم چھوٹے ہیں. الطلاب لیسوا بصغار. طالب علم ہرگز بھی چھوٹے نہیں ہیں. آمنۃ طبیبۃ. آمنہ ایک ڈاکٹر ہے، لیڈی ڈاکٹر ہے. آمنۃ لیست طبیبۃ. آمنہ ہرگز بھی ایک لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے. الفتیات متزوجات. فتیات عورتیں. جی نہیں، لڑکیاں. نوجوان لڑکیاں فتوات، شادی شدہ ہیں. نوجوان لڑکیاں شادی شدہ ہیں. الفتیات لسن بمتزوجات. نوجوان لڑکیاں ہرگز بھی شادی شدہ نہیں ہیں. انت کبیر. ٹھیک آپ ہے، اور بڑے ہو. جی کافی ہے فاطمہ، کافی ہے، ٹھیک ہے، ہو گیا، اچھا جی شاباش. عطیہ سلطانہ آپ آئیے، عظما خان آپ آئیے. جی میم. عطیہ سلطان. جی
जी अतिया, वैसे मैं पूछ रही हूँ, अगर ना समझ आए कोई बात नहीं। फर्स्ट टाइम आप लईसा को देख रहे हैं, तो मुझे बताएं लईसा जी फेले माजी है या मुजारे? माजी है मैम, फेले माजी है लैसा। इसका मुजारे और अमर बनता है? नहीं बनता है मैम, ये सिर्फ माजी है। जिस जिस फेल का जो सिर्फ एक ही हो ना, मतलब माजी है तो माजी ही रहेगा, मुजारे है तो मुजारे ही रहेगा, उसको कहते हैं फेले जामिद। ठीक है, फेले जामिद, तो ये ओके मैम। फेले जा ठीक है, ये फेले जामिद जी, है। और मुझे फेले बताएं इसका जामिद। हम फेल फाइल मफूल तलाश करते हैं या इस्म खबर? इसमें इसम और खबर तलाश करते हैं मैम। तो ये किसके साथ मैच करता है जो पहले आपने किया हुआ है? इसके साथ ये माय नफी के साथ मैच करेगा मैम, और ये बात ताकीदा उसके साथ मैच करेगा मैम, दो चीजों। और इसकी खबर किस हालत में होती है, रफा नसब जर? रफा मैम। खबर खबर इसकी नहीं नहीं, खबर जर में होती है मैम, इसकी खबर जर में होती है। जर में होती है, मैं बा बताऊं? जब लगा होगा तब। अगर बा नहीं होगा तो फिर उज़्मा किस में होगी? मंसूब होगी फिर। फिर मंसूब होगी। शाबाश, यहाँ पर ये इन्होंने सारे बा के साथ लगाए हुए हैं, ठीक है, ताकीद वाले हैं ये। तो करिए हम्म। तर्जमा यहाँ से अतिया अंता से। जी मैम। अंता कबीरुन, तुम बड़े हो। लस्ता कभी कभी कबीरिन, तुम हरगिज भी बड़े नहीं हो। अंतुम जुदुदुन, तुम सब नए हैं। लस्तुम बिजुदुदिन, तुम लोग हरगिज नए नहीं है। अंत फकीरतुन, तुम एक फकीर हो। लस्त बि फकीरतिन, तुम हरगिज भी एक फकीर नहीं है। अंतुन्ना मुज्तहिदातुन, तुम लोग सब मेहनती है। मुअन्नस है मैम ये। लस्तुम मुतहज्जिदातुन, लस्तुम भी मुज्तहिदातुन, तुम लोग हरगिज भी मेहनती नहीं है। अंतुन्ना मुअन्नस का है मैम। हम्म अना मुदर्रिसुम, मैं एक टीचर हूँ। लस्ता भी मुदर्रिसुन, मैं हरगिज एक टीचर नहीं हूँ। नहनु तुल्लाबुन, हम सब स्टूडेंट्स हैं। लसना भी तुल्लाबिन, हम लोग हरगिज भी स्टूडेंट्स नहीं हैं। ठीक हो गया, शाबाश, वेरी गुड, माशाल्लाह। अब वहां पर ऊपर उन्होंने आपको बना के दिए हैं खुद, यहाँ पर आपने बनाने हैं, ठीक है। सिंपल क्या करना है, ये मुब्तदा है और ये खबर है, इनके दरमियान में यहाँ पर लईसा को लिख दें, ठीक है। और लईसा किसके अकॉर्डिंग लिखना है? ये जो पहला मुब्तदा होगा ना उसके अकॉर्डिंग लेके आना है, मुब्तदा पे। ठीक है। तो ये पहले दो कर दिया। यस मैम। अल बाबू मुगलकुन, दरवाजा बंद है। अल बाबू अल बाबू लैसा मुगलकुन, दरवाजा खुला नहीं है। अल माउ दरमियान में बारिदुन, लईसा। पानी ठंडा है। लैसा मैम। अच्छा, हम्म बिमुगलकिन। अल माउ बारिदुन, पानी ठंडा है। अल माउ लैसा बि बारिदिन, पानी पानी हरगिज ठंडा नहीं है। बि ठीक है। बारिदिन। यहाँ पर अगर मुजक्कर वाला होगा, मुजक्कर वाला इस्म जाहिर होगा, तो आपने यहाँ पर फर्स्ट सीगा लगाना है, लैसा। लईसा, ठीक है। जी मैम। और यहाँ पर अगर मुअन्नस वाला जाहिर होगा इसका इस्म, तो फिर आपने क्या करना है, मुअन्नस वाला फोर्थ वाला सीगा जी लईसत मैम। लगा देना है, ठीक है। लैसा। बाकी अगर जमीर आएंगी तो जमायर के अकॉर्डिंग लगा देना है, ठीक है। अच्छा मैम। तो करें उज़मा, आगे आप थर्ड वाले से शुरू करें। जी। ये मेरा जूम हुआ हुआ है। अच्छा, हाशिम। हाशिम मरीदुन, हाशिम लईस हर्फ जर भी लगाना है बा? हाशिम नहीं है, हिशाम है, हिशाम। और बा आप लगा सकती हैं, अगर नहीं लगाना तो फिर मंसूब तो फिर से इसकी खबर। मंसूब रखूंगी। ठीक है। हाशिमुन मरीदुन, हाशिम लैसा मरीदन। हिशाम है। अभी ना, हिशाम, ओके, हिशाम। अभी नाइमुन, अभी अभी लैसा नाइमन। अदरसु हाँ जी। अदरसु साबुन, अदरसु लैसा सहाबन। अल हम्म मस्जिदु करीबुन, अल मस्जिदु लैसा करीबन। अतिफ्लु जवाउन, अतिफ्लु लैसा जवाअन।
ہاں جی، تو یہاں پر یہ دیکھیں جو آن با کے ساتھ بھی یہ زبر کے ساتھ ہی آ رہا ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ غیر منصرف اسم ہے تو اس لیے مجرور بھی ایسے ہی ہوتا ہے زبر کے ساتھ. بالکل، یہ غیر منصرف اسم ہے. ٹھیک ہو گیا، شاباش. اوکے، آگے چلتے ہیں ہم. زینب آئیے، شبانہ، سابیہ. الماء. زینب، جی زینب یہ نائمن کیا اس کا اعراب ہے؟ نائمن، یہ یہاں پر مبتدا ہے، حالت رفع میں، اور رفع میں ہونے کی علامت ضمہ ہے. تو یہ مبتدا ہے، غور سے دیکھیں. سوری، یہ خبر ہے. خبر ہے. شبانہ آپ المسجدو کا بتائیے. جی ایک منٹ بھائی، ایک منٹ بھائی، ایک کال آ رہی تھی میں. از مسجد یہ بھی مبتدا ہے اور اسی حالت رفع میں آ رہا ہے. اور رفع کی علامت کیا ہے؟ ضمہ. دم ہے. شاب، ٹھیک ہو گیا. آگے چلتے ہیں. یہ اگین وہی آپ کو دوبارہ کروائیں گے، تو کریں. اب آپ زینب. ایک منٹ باجی، یہ پیج نہیں آ رہا، کون سا پیج ہے؟ ہوا کہاں پہ نہیں ہوا آ رہا؟ تاجر. پیج نمبر نہیں آ رہا کہ یہ ہمارے پاس جو بک ہے باجی. بک نمبر 2 لیں، یہ جو پاکستان میں گرین والی ہے نا، جی جی وہ جی جی بالکل. ٹھیک ہے. بک نمبر 2 لیں اور پیج نمبر اس کا ہے 15. 15 ٹھیک ہے. اوکے، کریں زینب. شروع کروں. ہوا تاجرن، ہوا لیسا بتاجرین، وہ تاجر ہے، وہ ہرگز تاجر نہیں. ہوا من الیبانی، وہ یمن سے ہے. ہوا لیسا من الیبانی، وہ ہرگز یمن سے نہیں ہے. السیارۃ جمیلۃ، گاڑی خوبصورت ہے. السیارۃ بجمیلۃ، گاڑی. السیارۃ لیسا بجمیلۃ، گاڑی ہرگز خوبصورت نہیں ہے. انا زینب غنیون، میں زینب جی ایک جملہ کر کے نا تو رک جایا کریں، دیکھیں کہ صحیح ہوا ہے یا نہیں. السیارۃ کے بعد آپ نے کون سا فعل لگایا، لیسا یا لیست؟ لیس مونس کا ہے نا. ہاں، تو کیا لگے گا یہاں پر؟ السیارۃ لیست جمیلۃ بجمیلۃ. ہاں جی، 4th سیگا آئے گا. ٹھیک ہے، لیست اب آگے. جی. انا غنیون، میں امیر ہوں. انا لیسا بغنی، میں ہرگز امیر نہیں ہوں. انتا فقیرن، تم فقیر ہو. انتا لیسا بفقیر، تم ہرگز فقیر نہیں ہو. ہیا اب من یہاں پر العراقی، وہ عراق. ضمائر ہیں تو ضمائر کے اکارڈنگ فعل لے کے آئیں. لیسا کی گردان میں سے وہ والا فعل نکالنا ہے آپ نے. انا والا فعل نکالیں اور اس کو ادھر یہاں پر رکھیں. انتا والا نکالیں اور اس کو یہاں پر رکھیں. اینا لیسنا بغنی، میں ہرگز امیر نہیں ہوں. انتا لیستا بفقیر، تم ہرگز فقیر نہیں ہو. ہیا. اچھا، اس میں کیا ہوتا ہے یعنی یہ یا ڈراپ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بنتا ہے 6 جی والے سیگے سے نا، یہ یا نکل جاتی ہے. تو آپ کریں گے اس کو لاستا. ٹھیک ہے، یہ کیوں نکل جاتی ہے یہ آگے جا کے لستا. آپ انشاءاللہ کریں. ٹھیک لاستا، ٹھیک ہے. لسنا، لستا، لستما، لستم، لستی، لستما، لستنا، اور لستو، لسنا. ٹھیک ہے. اوکے. ہیا ہیا لستا من العراقی، وہ یقیناً
وہ یقیناً عراق سے نہیں ہے. نحنو ازکیا، ہم سب. ازکیا کا کیا معنی ہے؟ یہ ذکی ان کی جمع ہے نا، یا ذہین. نحنو لستو بزکیین، ہم ہرگز ذہین نہیں ہیں. بس تو کیوں کہہ رہی ہیں؟ نحنو کے اکارڈنگ لے کے آئے نا. نحنو کا کیا آئے گا سابیہ؟ لئیسا آئے گا. نحنو کے لیے لیسا آئے گا. میں ابھی وہ یاد نہیں ہوئے. لئیسا کیوں نہیں آپ کو؟ لیسا کی پوری گردان میں سنا چکی ہوں. اینڈ والا کیا بنے گا؟ لسنا. لسنا. جی لسنا. اور ہیا کے لیے یہ آئے گا لیست، فورتھ والا آئے گا. لیست. اوکے آگے چلتے ہیں. کریں سابیہ آگے سے. شاباش زینب، اچھی کوشش کی آپ نے. ہوا عذب، وہ ایک عذاب ہے. ہوا لیسا. ہاں عذابن ہوتا ہے سنگل ہونا، مطلب غیر شادی شدہ. اچھا اچھا اچھا، وہ ایک غیر شادی شدہ ہے. ہوا لیسا بی عذابی، وہ ہرگز شادی شدہ نہیں ہے. عذاب ٹھیک ہے. المدرسون فی الفصول، ہماری کلاس میں. ہماری کے لیے کہاں پہ ہمارے ورڈ ہے کلاس مجھے روم میں. بتائیں. نہیں کے ہماری لیے نہیں کچھ ہے، ہے ہماری یہاں کے پر؟ لیے نہیں. نہیں المدرسون فی الفصول، کلاس میں ٹیچر. مدرسون جمع ہے، فصولی بھی کلاس روم کی جمع ہے. کلاس روم میں ٹیچرز ٹیچرز ہیں. المدرسون. کلاس روم. جی ٹیچرز کلاس روم میں ہیں. المدرسون، ابھی اس کا فعل لیسا کا وہ جمع میں کیا آئے گا میم؟ یاد نہیں ہوا ابھی. آپ پڑھیں کیا آئے گا لیسا کے آگے کیا آئے گا؟ لیسو. المدرسون لیسو فی الفصول، کلاس روم میں ہرگز ٹیچرز نہیں ہیں. انتا ذکیۃن، آپ ذہین ہیں. انتا لیست بذکیۃ، آپ ہرگز انتی. ذہین نہیں ہیں. انتی لستی. انتی ذکیۃن، آپ ذہین ہیں. انتی لستی بذکیۃ، آپ ہرگز ذہین نہیں ہیں. انتم. یہ ضمیر بولیں نا، یہ ضمیر آگے بھی جائے گی. انتی لستی، پھر آئے گا انتی، بذکیۃ. جی میں نے بولا تھا میم، انتی لستی بذکیۃ، آپ ہرگز ذہین نہیں ہیں. انتم کبارن، آپ بڑے ہیں. انتم لیسا بولیں گے. جی لیسا لستا. لیسا لستا، تھرڈ والا ہاں کیا ہے؟ انتم لیسو. جی ہے. جی انتم کے لیسو. لیے آپ لینا نہیں، لیسو تو ہم کے لیے ہوتا ہے، انتم کے لیے ہم نے لینا ہے. ہاں جی انتم کے لیے کیا آئے گا پھر میم؟ ہم. گردان سنائیں. لیسا لیسو، نہیں لیسا لیتا، لستا لیسو. لیسا سلطانہ ابرار لستا جی میم، لیسو. لستم آئے گا یہاں پہ. گردان سنائیں. جی لیسا کی. ہوں جی لیسا لیسا لیسو لیست لیستما لیستا. لیست. جی لیسا لیستا لی
लसना अब यहाँ पर या खत्म हो जाएगा, लसना। हाँ जी। लसना लस्ता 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 तुमा लस लस्तुम लस लस तुम लस आएगा। जी लस्तुम हाँ जी, लस्ती साथ करें। जी मैम ठीक हो गया, बस अंतुम तक हम। अंतुम लस्तुम बिकिबारिन, आप हरगिज बड़े नहीं हैं। अत्तालिबातु फिल मक्तबती, तालिब इल्म टेबल मेज पर हैं। अत्तालिबातु मकतबा अत्तालिबातु होता है लाइब्रेरी। हाँ लाइब्रेरी, सॉरी जी, तालिब इल्म लाइब्रेरी में हैं। अत्तालिबातु लईसता फिल मक्तबती, नहीं, मैम लईसता लसना अत्तालिबात जमा है या वाहिद है साबिया? हाँ वाहिद है। लईसती आएगा, फिर जमा कहाँ से है नजर आ रहा है आपको? तालिबात तालिबुन, ये तो जमा मुसन्ना है। मुअन्नस जमा सुल्ताना मुअन्नस क्या है ये? जी जमा जमा मुअन्नस मुअन्नस सालिम। लसना आएगा। ना, हुन्ना वाला सीगा आएगा, बिल्कुल शाबाश। हाँ जी, कंप्लीट करें सुल्ताना। जी अत्तालिबातु फिल मक्तबती, स्टूडेंट्स लाइब्रेरी में हैं। अत्तालिबातु लैसत लसना फिल मक्तबती, अंतुन्ना तालिबातुन जुदूदन, नए तुम सब नए स्टूडेंट हो। अंतुन्ना लस्तुन्ना तालिबातुन जुदूदन जुदूदन, मैम ये नसब में हो जाएगा क्या? तालिबातन जुदूदन, हाँ जी, नसब में कर लें या फिर बाहर के जड़ लगा दें। जी मुरक्कब तौसीफी है ये। जी मैम कंप्लीट हो गया। ठीक हो गया, शाबाश। किबार उनका इराब क्या होगा? जी के बाद ये खबर है और नकीरा है और हालत रफ़ा में है और रफ़ा होने की अलामत दम्मा है। शाबाश, ठीक हो गया। अर्शिया, अंतुम का क्या होगा इराब? जी अंतुम ये मुब्तदा है और फी महली रफ़ीन है और इसकी बनावट जज़म पर है। वेरी गुड। अंती का क्या होगा? अंती ये भी मुब्तदा है और ये फी महली रफ़ीन है और इसकी बनावट कसरा है। शाबाश। आबिदा, अंतुन्ना। जी अंतुन्ना ये भी हालत रफा में है, फी महल्ली रफ़इन, जब आपने मुब्तदा कहना है है हालत रफा में। जी देखें, जब फी महली का है ना, फिर ये नहीं कहना कि हालत रफा में है, डायरेक्ट बोलें कि ये फी जी महली रफ़ीन है। फी महल्ली रफ़इन। जी और बनावट? मुब्तदा है, बनावट इसकी फतहा है। फतहा है, ठीक है। फी का करें? फी हर्फ है, हर्फ का कोई एराब नहीं होता। और इसकी बनावट? इसकी बनावट ये जेर कसरा। आखिरी आखिरी हर्फ को देखना है, आखिरी हर्फ पर कुछ है? ठीक है, सुकून सुकून। सुकून है, शाबाश। ठीक हो गया, आगे चलते हैं। इस पोर्शन को अब आप खुद कीजिएगा, ये भी लईसा वाला ही है। ठीक है, अब आपको आ चुका है। बस इसमें क्या किया है उन्होंने, इस्तिफाम लगा दिया है। ठीक है, तो इसका जवाब देना है आपने। चलिए एक दो हम कर लेते हैं।
عابد الرحمان پہلا دیکھیں. مہندسن ابو کا، کیا آپ کے ابو جو ہیں وہ مہندس ہیں، انجینئر؟ انجینئر ہے نا مہندس میں، ٹھیک ہے. مہندسن لیسا ابا کا. نہیں، اس طرح سے اس کا جواب دیں گے. ابو کا ہے نا آپ کے ابو، تو جب آپ جی نے جواب دینا ابھی تو آپ start کریں گے ابھی. ابھی ابھی یہ آپ کا مبتدا. جی اب ہم نے کیا کرنا ہے، یہاں پر لیسا لگانا ہے. ٹھیک ہے، لیسا کی گردان میں سے جو میچ کر رہا ہوگا وہ لگا لیا. اس کے بعد اب یہ جو تھی خبر، ٹھیک ہے، یہ جو ہے اس کو لگائیں گے. تو کیا کریں گے، یا تو منصوب کریں گے یا مجرور کریں گے. منصوب کریں گے یا مجرور کریں گے باہر پہ جر کے ساتھ. مہندسن یا پھر بی مہندسین. پھر میڈم یہاں پر لستو آئے گا نا، لستو کیوں آئے گا، ابھی ہے نا میرے ابھی ابو. ہے نا. اب ابو جی ابو اچھا کی ابو بات کے ہو رہی لیے ہے، ٹھیک ہے ہے. مضاف کے اکارڈنگ کریں گے نا، ابو کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. ابو جی جی مذکر. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ایک اور کروں. اب یہاں پر امی امی لیست امی آئے گا نا، امن. ایک منٹ، آپ کا میوٹ ہو گیا، آئیں دوبارہ. جی آپ نے انمیوٹ کر دیا تھا. جی ہاں جی، وہ آپ کی طرف سے امی، شور آ رہا تھا تو اس لیے میوٹ کر اچھا دیا. ٹھیک. امی لیست بمدرستن. ٹھیک ہو گیا، شاباش. امی آئے گا، ٹھیک ہے، امن ہوتا ہے حمزہ امی کے اوپر ٹھیک، پیش. اس پہ دب ہونے دیں. اگلا کریں. اخفتو کا، اخوتی، اخوتی لیست، اخوتی لیست بیطلابن. نہیں، اخوت کس کو کہتے ہیں، اخوتن ہے نا، یہ تائے مربوطہ والا ہے. جمع ہے. اخوت جمع ہے تو کیا آئے گا یہاں پر اب جی جی جمع کے حساب سے. بھائی، لسنا بھائی ہیں، اخوت تو لسنا بھائی ہوتا ہے نا. بھائی ہوتا ہے تو لسنا نہیں آئے گا. نہیں لیسو لیسو، شاباش. بیطلابن. آگے. ممرضاتن اممرضاتن اخواتک، اخواتی، اخواتی لسنا، لسنا بممرضاتن. شاباش. آگے. مدرسن انت، کیا تم ٹیچر ہو. انا، انا لس، انا لس، انا لس تو، انا لیست بمدرسن. لیست نہیں، لس تو آئے گا نا، پہلے سے ہی بولا آپ نے. ہاں ہاں. انا لست اب آپ نے خود بمدرسن. ہوں جدودن اجدودن انتم، کیا تم نئے، جدودن کیا تم نئے ہو. کیا تم انا، انا لست انا. اب دیکھیں نہیں، ان تم سب سے جا رہا ہے تو وہ سب کیا کہیں گے اپنے آپ کو. نحنو، نحنو آئے گا، شاباش. اب کیا آئے گا آگے، نحنو فعل نا، لیسا کی گردن. لسنا، لسنا لس. جدودن. شاباش. آگے. اجدیدتن سیارتو کا، کیا آپ کی گاڑی نئی ہے. سیارتی، سیارتی لستو جدیدتن لس تو نہیں آئے گا، کے اکارڈنگ کریں، سیارہ تو کے اکارڈنگ. لستا، لستا لیست، بجدیدتن. لیست، یہ والا. لیست. اچھا یہ شاباش، ٹھیک ہے. اچھا مخاطب کا ہے. جی سیارہ تو آئے گا نا ادھر، سیارتی جی اور سیارت گاڑی کے اکارڈنگ سیارتی، یہ والا سیدھا. جی ٹھیک ہو گیا، سیارتی شاباش، لیست بہترین. بجدیدتن.
हाँ जी। आशकीन इकबाल, आ का क्या एराब है? ला मोहल्ला लहू मिनल इराब भी। शाबाश। बनावट भी बताएं। मैम बनावट सकून। सुकून। अंता का? अंता मुब्तदा है और फी मुहल्ली रफ़ीन, बनावट पथा। ठीक है, यहाँ पर ये मुब्तदा है लेकिन ताकीद के तौर पे खबर को मुकद्दम किया गया है। आप मुदर्रिसुन अंता, क्या टीचर हैं आप? ठीक है, इस तरह से ये लहजा। ओके। जी मैम। अ, बनावट क्या बताई आपने? पथा। ओके। इस काफ का बताइए। मैम काफ हरफे सॉरी मुदाफ इलैह है और फी मुहल्ली जर्रिन। बनावट क्या होगी? पथा। शाबाश। बनावट बताएं। जिसका भी एराब आप जाहिर नहीं बता पा रहे उसकी बनावट बताते हैं, और जिसका एराब हम जाहिरन देख रहे होते हैं तो उसके फिर जो देख रहे होते हैं ना वही हमने उसकी अलामत बयान करनी होती है। ठीक है, हर्फ को भी हम नहीं बता सकते तो हर्फ की भी बनावट बतानी है। इसी तरह जो अस्मा हमें अपनी हालत नहीं बताते उसकी बनावट हमने बतानी है। तर्जमा कीजिए यहाँ से आयशा। अम्मन यहाँ से, अमिन, हम्म, अमेरिका, अंता, क्या तुम अमेरिका से हो? इसका जवाब अम, दें। खुद से दूं या फिर आपसे ये? पूछिए। अच्छा। आप अपने से दें। अब आप अपने लिए क्या ज़मीर लगाएंगी? उन्होंने क्या आंता। अम, लस, लस्ता, ज़मीर पहले लगाना। अच्छा। अना। अंती, अब फेल लगाएं। अना, हाँ, अना पाकिस्तानी। अना लस्तु। लस्तु के साथ जवाब देना है। ये देखें। अना लस्तु के साथ। लस्तु पाकिस्तानी। अना ठीक लस्तु। है। अना लस्तु। अब लस्तु का मानी नहीं, तो फिर पाकिस्तान क्यों लगा रही हैं? फिर यही लगाए ना, मिन अमरीका। अना लस्तु मिन अमरीका, मैं अमरीका से नहीं हूँ। हम्म, इन सब के जवाब अन, आपने ये इस अंदाज में करना है। अना लस्तु मरीदन, अना लस्तु मुतज़व्विजन, अना लस्तु दिसन। ठीक है, तज़व्वज, ये इस तरह से आप। ठीक है। तो क्या इसका आगे चलते हैं। यहाँ पर क्या सिखा रहे हैं? इन्ना लगाना सिखा रहे हैं। ठीक है, और ऐसे जुमले पर लगाना सिखा रहे हैं जिसमें शिबू जुमला मुकद्दम होता है, उसके ऊपर इन्ना लगाना सिखा रहे हैं। देखें यहाँ पर ली सलासु अखवातिन, क्या तर्जमा होगा आयशा? अम, मेरी मेरे 3 भाई हैं। अखवात भाई बहनें हैं। आएगा तो बहनें हैं। बहनें। अखवात मेरी बहनें हैं। मेरी 3 तो कह बहनें रहे हैं हैं। कि असल में ये जुमला इस तरह था, सलासु अखवातिन और ली लास्ट पर था। ठीक है, तो ली को शुरू में रखा इन्होंने। किस लिए रखा जाता है शुरू में शिबू जुमला? खबर मुकद्दम शुरू में लाएगी है क्योंकि अम, किस लिए? मुझे याद नहीं आ रहा हम्म अभी। महक। मैम ताकीद पैदा महा। करने के लिए। ताकीद पैदा करने के लिए शिबू जुमला को शुरू में ले आते हैं। तो इस आप देखें, इसी पर इन्ना लगाएंगे तो इन्ना भी इधर शुरू में आ जाएगा। ठीक है, इन्ना के बाद ये क्या बनेगा और ये क्या कहलाएगा महक? मैम ली तो हम कहेंगे खबरू इन्ना और सलासा अखवातिन इसको हम कहेंगे इस्मु इन्ना। हाँ, आप देखें यहाँ पर ये रफा है और यहाँ पर कौन सी हालत हो गई? ये हालत नसब में हो गई। शाबाश। इन सब के ऊपर आपने इन्ना लगाना है। ठीक है, इन्ना लगाएं और तर्जमा करें। आयशा करें। इन्ना फिल फसली खमसतु तुल्लाबिन जुदुदिन। जब इन्ना लगाएंगी ना तो फिर आपने देखना है ध्यान से कि मैं किसको इस्मु इन्ना बनाऊंगी, उसी हिसाब से फिर आपने उसको मंसूब बोलना है। ठीक है। इन जी
إن في الفصل خمسة طلاب جدد. یہ پورا اسم منا ترجمہ کریں. جی بے شک کمرے میں 5 نئے طالب علم ہیں. جی آگے اور إن لنا مدرسا جيد. جيد کا کیا میننگ ہوگا؟ یہ دن ہوتا ہے نیا، بہت زیادہ نہیں، نیا. اچھا بالکل نہیں. ٹھیک ہے. إن لنا مدرسا جيد. بے شک اچھا انہوں نے کیا کیا ہے؟ ایک منٹ، انہوں نے کیا کیا جب انا لگایا ہے نا تب انہوں نے جملہ نارمل کر دیا. ٹھیک ہے یہ دیکھیں اس طرح بھی ٹھیک ہے. تو کہہ رہے ہیں اس کا اصل یہ ہے کہ انا پھر نارمل اس کا اسم انا پھر یہ شبو جملہ خبر انا. آپ اس طرح بھی لگاتی جائیں کوئی بات نہیں، لگائیں ایسے ہی کریں. یعنی اس کی حرکات نہیں چینج کرنی. میم اس کی حرکات نہیں چینج کریں گے. کریں گے نا، بے شک اسم جی انا شروع میں ہے، بے شک بعد میں کریں گے ہم. جی. إن في جيبي 100 ريال. إن في الهند أنهارا كثيرة. إن لك برقية في مكتب البريد. إن لي 1000 دولار. إن في 1000 دولار في المصرف. ٹھیک ہو گیا، شاباش. مہک ترجمہ کریں یہاں سے، تھرڈ سے، یہاں سے کریں، اوپر والا ہو چکا ہے. میم انا کے ساتھ والا ترجمہ کرنا ہے. ہاں جی انا کے ساتھ کریں. بے شک میرے لیے نیا مدرس ہے. میرے بے لیے شک کہاں میرا آ گیا؟ انا لنا، بے شک میرا لنا کا مدرس نیا ہے. لنا میں جو نا ہے اس کا مطلب جی کیا میم ہوتا ہے؟ ہمارا. جی میم ہمارا. بے شک ہمارے ٹیچر نئے ہیں. اس کے بہت بعد نئے پھر ہیں، جیدن بہت. بہت نئے ہیں. اس کے بعد پھر آئے گا بے شک میرے جیب میں. میم می اتو کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ 100 کو کہا جاتا ہے 100. بے شک میرے یہ جیب میں پچھلی کلاس 100 میں، ریال ہے. ہاں یہ 100 ہے اور الف ہزار. جی میم. بے شک ہند میں. ہیلو میم. آ رہی ہے آواز؟ آپ بولیں. جی جی بے شک ہند میں. میم انہار کا کیا مطلب؟ او بے شک ہند میں بہت ساری نہریں ہیں. ہاں جی ٹھیک ہو گیا. اہ، ریم آپ کریں آگے. بے- ٹھیک ہو گیا. إن في لك برقيات في مكتب البريد. برقيات في مكتب بر البريد. برقیتن، برقیتن یہ ہوتا ہے ٹیلی فون. میم وہ انا لگا کے نصب نہیں ہو جائے گا؟ انا لکا برقیاتن فی مکتب البرید. تمہاری مکتب البریدی. میم اس کا کیا مطلب ہوگا؟ پوسٹ آفس کہہ لیں، یا پھر یہ ایک ہوتا ہے ٹیلی فون کے لیے ایک اسپیشل بنا ہوتا تھا پہلے زمانے میں. اکثر ڈراموں میں ہوتا تھا، ریڈ کلر کا جو باکس سا ہوتا ہے اس کے اندر موبائل فون ہوتا تھا. پوسٹ آفس میں تمہارے لیے بہت سارے خط ہیں یا پیغامات ہیں. نہیں، برقیتن ہوتا ہے ٹیلی فون. آپ کہہ رہے ٹیلی فون گھر میں آپ کے لیے ٹیلی فون ہے. اوکے. گھر میں آپ کے لیے
यकीनन घर में आपके लिए टेलीफोन है. ली अल्फु दुलारिन फिल मसरिफी. मेरे 1000. मैम दुलारिन फिल मसरिफी का क्या मतलब होता है? डॉलर डॉलर और और मसरफ बैंक मसरिफ में बैंक बैंक। में मेरे $1000 हैं. हाँ यकीनन जी, बैंक में मेरे पास $1000 हैं. ठीक हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारा चैप्टर कंप्लीट। हम थर्ड वाला स्टार्ट करते हैं। तो आइए अक्सा, अक्सा, रुखसाना, सुल्ताना। जी उस्ताजा शुरू करूं। हाँ जी करिए। अहमदु अहमद कम तालिबन फी फसलिकुम या अलीजू। ए अली तुम्हारी क्लास में कितने तालिब इल्म हैं। अलीजुन फी फसलिना अरबाता अशरा तालिबन। हमारी क्लास में 40 तालिब इल्म हैं। हाँ जी, अब अहमद यहाँ पर काउंटिंग अत्तुल्लाब ध्यान। ठीक है, अब पहले हमने कहाँ तक की हुई है? पहले हमने 20 तक, नहीं 20 10 तक तक हो गई की है, है। नहीं 10 10 तक तक की हुई है। मैम। अब यस। हमारी यहाँ से आएगी 11 से आगे 20 तक। ठीक है, तो इस चैप्टर में, इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है ना, वहां पर ये आएंगी। लेकिन चैप्टर के अंदर भी उन्होंने ये वर्ड्स यूज किया। देखें, आशारा मतलब 10, अरबाआत मतलब 4, 10 और 4। 14। और जिस चीज की काउंटिंग हो रही है वो सबसे एंड पे है। जी ठीक है, बिल्कुल। और अब आपने क्या गौर करना है, ये जो ये वाले दो इसमें ना, ये दोनों अच्छा दोनों ही एक जिन्स के हैं। अब देखें, आशारा मुजक्कर, तालिबन मुजक्कर। लेकिन ये जो पहला इसम है, ये क्या है? ये मुजाफ ये ये मोनस है मैम। नस है। ठीक है, ये पहला इसम ऑपोजिट जिन्स का होगा। तो वैसे भी ऑपोजिट किस? काउंटिंग में मतलब अगर वो मुजाफ अगर बन के आए तो फिर वो अपोजिट ही होते हैं। ये मुरक्कब इजाफी नहीं ना, ये कॉम्प्लेक्स सा कुछ। ठीक है, तो इसमें बस आपने यही याद रखना है कि पहले वाले को ऑपोजिट रखना है, बाकी दोनों को सेम रखना है। ठीक हो गया? ठीक है। यहाँ ये वाली काउंटिंग भी देखें, 30 आतू मुअन्नस है, बाकी दोनों मुजक्कर है। अच्छा ये हो अब करें गया। तर्जुमा। ठीक। हमारी क्लास में 14 यानी कि 14 तालिब इल्म। हम्म अहमद अत्तुल्लाबु फी फसलिना अक्सरू फीही तिसअता अशरा तालिबन। अत्तुल्लाबु तालिब इल्म फी फसलिना हमारी क्लास में अक्सर लफ्जी तालिब इल्म। तर्जुमा क्यों करते हैं? जी लफ्जी तर्जुमा देखें, छोटा सा जुमला है, उसको कंप्लीट तर्जुमा करें हमारी क्लास बामुहावरा। में अक्सर तालिब इल्म है। बहुत सारे तालिब इल्म, अक्सर मतलब बहुत सारे। सारे हमारी क्लास में बहुत से तालिब इल्म हैं। फीही तिसअता अशरा तालिबन। इसमें मैम ये 16 बनेगा 17 बनेगा। 19। अच्छा अच्छा 30 ठीक है हाँ जी बिल्कुल 19 तालिब इल्म है। या अली जो ए अली मस्मु तालिबिल जदीद अल्लज़ी जाआ अमसी। मस्मु तालिबिल जदीद नए तालिब इल्म का नाम क्या है। अल्लज़ी वो जो जाआ अमसी जा आया है अमसी अभी आमसी आया मतलब है। कल यस्टरडे। अच्छा अच्छा अमसी यस्टरडे ठीक है। जो कल आया था उसका नाम क्या। अली अली इस्मुहु उसामा तो उसका नाम उसामा है। अहमद हुआ तवीलु जिद्दन वो बहुत लंबा है। अलैसा कजालिक क्या वो ऐसा नहीं है। क्या ऐसा नहीं है मतलब उससे कंफर्म कर रहे हैं। ठीक है, अच्छा अच्छा जी उस्तादा। अलीजुन अली बला क्यों नहीं हुआ तवीलु जिद्दन वो बहुत लंबा है। वलाकिन्ना लेकिन हामिदन अतवालु मिनहु लेकिन हामिद उससे भी लंबा है। अतवाल इन्नहु अतवालु। अतवाल जी ये इन्नहु कौन सा वजन है अतवालु अतवालु? अफआलु। आफालु वजन पहले पढ़ा है आपने अफआलु कि नहीं? मैम थोड़ा बहुत पढ़ा ही है। जेन में आ ही रहा है।
हाँ जी, रुखसाना बताएं पर या मैं बता देती हूँ ना, वैसे पूछ रही हूँ। नहीं मैम, अतवालु तो नहीं पढ़ा हुआ। नहीं, ये वजन अफ़आलु का होता है वजन, अफ़आल, ठीक अकबरू है? जैसे और ये अफ़वालु। एक इस्म है, इसको कहते हैं इस्म तफजील। तफजील, क्या यस, बोला जाता है? इस्मु तफजील, यानी कि ये डिग्री आ जाएगी। तफजील, कंपेयर करने के लिए, ठीक है? तो अफ़आल Exactly. वजन क्या है? एक कंपेयर करने के लिए वजन है ये। अब देखें किसको कंपेयर किया जा रहा है? उसामा को कंपेयर किया जा रहा है किससे? हामिद से। हामिद के तो यहाँ पर आया है हामिदन अतवालु मिनहु। हामिद ज्यादा लंबा है मिनहु, उससे। ठीक है? जब इसमें आएगा ना मिन, मिन के साथ जब ये वजन आएगा तो इसका मतलब है किसी के साथ कंपेयर किया जा रहा है। लेकिन अगर मिन के साथ नहीं है तो इसका मतलब है कंपेयर, मतलब कोई एक नहीं है बल्कि बाकी सबके ऊपर इसको फोकियत दे दी गई, मतलब बाकी सबसे ये लंबा है, फिर किसी एक से जी कंपेयर बिल्कुल। नहीं किया जाएगा। मिन होगा तो फिर मतलब है किसी सिर्फ एक पर्सन से कंपेयर हो रहा है, और यहाँ पर उसामा है ये हुआ, ठीक है? जी मैम, यस। ओके आगे। इन्नहु अतवलु तालिबिन फी फसलिना, वो हमारी क्लास का सबसे लंबा लड़का है, तालिब इल्म है बल्कि। वमन अतवलु तालिबिन फी फसलिकुम, और तुम्हारी क्लास में सबसे लंबा तालिब इल्म कौन है? हाँ अब यहाँ पर देखें अब वमन अतवल तालिबिन, अब यहाँ पर मुरक्कब इजाफी बन गया, ये अतवालु मुदाफ बनकर आ रहा है। अब यहाँ पर मिन नहीं आया, मतलब किसी एक से कंपेयर करके नहीं कहा गया कि बताएं, सबसे कंपेयर करके कहा है कि सबसे जी लंबा जी कौन है, ठीक है? जी, जब मिन सबसे के लंबा। साथ होगा तो किसी एक के साथ कंपेयर किया जाएगा, जब मिन के बगैर होगा तो बाकी सबके साथ कंपेयर किया जाएगा, ठीक हो गया? यस। ओके रुखसाना अहमद करें आगे। जी। शाबाश अक्सा। अहमदुन अतवलु तालिबिन फी फसलिना इब्राहिम, हमारी क्लास में सबसे लंबा लड़का इब्राहिम है। अलीउन अदफ तरुका हादा या अहमदु, ए अहमद क्या ये आपका रजिस्टर है? इन्ना खत्तका जमीलुन जिद्दन, माशा अल्लाह, बेशक आपकी लिखाई बहुत खूबसूरत है, माशा अल्लाह। अब मुझे यहाँ पर बताएं रुखसाना, मिन है इसके साथ? नहीं मैम। नहीं, तो मतलब किसी एक के साथ नहीं कंपेयर किया गया, फी फसलिना पूरी क्लास में उसको हाईलाइट किया गया, ठीक है? जी। अब आगे। अहमद शुक्रन या अली, अलीयू ए अली शुक्रिया। खत्ती जमीलुन, मेरी लिखाई खूबसूरत है। व खत्तुका अजमलुन, और आपकी लिखाई ज्यादा खूबसूरत है। ये भी अफालू के वजन ज्यादा पर है नहीं, ना? ज्यादा नहीं, सबसे। अच्छा, देखें सबसे। मिन नहीं ना जी आया इसके साथ, अगर मिन जी होता जी इस तरह भी हो सकता था, मिन नहीं मतलब मुझसे अच्छी है, तो फिर हम उसके साथ कंपेयर करते ना मुझसे। अब यहाँ पर मिन नहीं है, इसका मतलब है कि सबसे अच्छी है। अब हम यहाँ पर सब का वर्ड लगाएंगे। जी, ठीक जमीलुन है। फाइल वजन है, इसका मतलब होता है बहुत ज्यादा, तो मेरी जी, लिखाई बहुत ज्यादा अच्छी है, और आपकी सबसे ज्यादा अच्छी है, सबसे ठीक है? ये ज्यादा अच्छी है। वजनों वजनों का तर्जमा वजन के हिसाब से करें, फिर ज्यादा मतलब समझ आती है। वरना तो जमीलुन का मानी भी खूबसूरत है, प्यारी है, अजमालू का मतलब भी खूबसूरत प्यारी है, ठीक है? मेरी लिखाई जी खूबसूरत है, आपकी लिखाई खूबसूरत है, कोई डिफरेंस नहीं समझ आना, ठीक है? जी, अब ठीक दोबारा है। करें तर्जमा यहाँ से। शुक्रन या अलीयू, ए अली शुक्रिया। खत्ती जमीलुन, मेरी लिखाई बहुत खूबसूरत है। व खत्तुका अजमलू, और आपकी लिखाई सबसे ज्यादा खूबसूरत है। शाबाश अली आगे। अलीउन मन हाजल फतीयु लजी माक या अहमदु, ये नौजवान लड़का कौन है जो आपके साथ है ए अहमद? का अन्नहु अखू का, गोया कि वो आपका भाई है। अहमदु जैसे हम कहते नाम, हैं, ऐसे लगता है जैसे वो आपका भाई है, ठीक है? वो है ये अंदाज। जी। अहमदु नाम, अहमदु जी हाँ। हुआ अखियुन शकीकु, मेरा भाई। शकीकुन का मैम मतलब क्या होगा? होता है हकीकी सगा। जी जी हाँ, वो मेरा सगा भाई है। अलीयुन अकबरु मिनका हुआ अम असगरु, क्या वो आपसे बड़ा है या वो छोटा है? अहमदुन हुआ असगरु मिन्नी, वो मुझसे छोटा है। एक मिनट रुखसाना, सही से तर्जमा करें। अब देखें यहाँ पर मिन आया है,
अफ़ाल वज़न जी है, मिन आया है, यहाँ पर मिन नहीं है, ठीक है? उसी हिसाब से तर्जुमा करिए। ठीक है। अकबरु मिन का क्या वो आपसे छोटा है? अकबरू का आ, क्या मतलब होता है? नहीं, वो क्या वो आपसे बड़ा है? अम असगरु, या वो सबसे छोटा है, पे यूं आएगा। हाँ जी, सबसे, क्योंकि मिन नहीं है यहाँ पर। या वो सबसे छोटा है। अहमदुन, अहमदु हुआ असगरु मिन्नी, वो मुझसे छोटा है। शाबाश। अलीयुन फी अय्यि महजइन अंता या अखी। अब महजइन का भी मीनिंग बता दें। महजइन होता है हॉस्टल। हॉस्टल। फी अय्यि महजइन अंता, आप कौन से हॉस्टल में हो ए मेरे भाई? ठीक हो गया, शाबाश। सुल्ताना आप करें आगे। जी जी। अहमदु अना अना फिल महजइल खामिसी। मैं महजइल मतलब अजी जमा। हॉस्टल, हॉस्टल, रहने वाला जो अच्छा होता है हॉस्टल। अच्छा, 5वें हॉस्टल में हूँ। अना हाँ, फिल अब यहाँ पर एक और चीज आपने महजइल। नोट करनी, ये काउंटिंग है। जैसे हम कहते हैं ना, पहला सबक, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये जो गिनती है ना, पहला, दूसरा, तीसरा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, मतलब जिसमें जी पोजीशन दी जाती, ये वो वाली काउंटिंग है। जैसे आप जब लेसन, ये हमारे लेसन जो चल रहे हैं, तो आज हमारा लेसन थर्ड है, तो ये आया था हमारे पास दरसु सालिसु, ठीक है? इसी तरह जी मतलब अब देखिए कब तौसीफी बने हुए हैं, ये पोजीशन वाली काउंटिंग मरकब तौसीफी बनती है। ये भी एक्सरसाइज में आएगी, उसी जी। हिसाब से तर्जुमा करें। देखें, तो मैं 5वें हॉस्टल में हूँ। हाँ, हम यहाँ पर ये नहीं कह सकते कि हम जैसे हम कहते हैं कि मेरे पास 5 रुपए हैं, तो मैं 5 हॉस्टल में हूँ, मैं 5 नहीं कह सकते, हम कहेंगे 5वें। 5वें हॉस्टल में हूँ। वो हो बईदुन जिद्दन अनिल जामियाती। वो यूनिवर्सिटी से वो बड़ी दूर है। वो दूर, बहुत दूर, यूनिवर्सिटी से बहुत दूर है। सिटी नहीं, जामियाती से है ना, और यूनिवर्सिटी। अच्छा, यूनिवर्सिटी कह रही हैं आप। जी बाजी, यूनिवर्सिटी से ठीक है। बहुत दूर है। अलियुन अना फिल महज सामिनी व हो सामिनी। अली, मैं 8वीं हॉस्टल में हूँ। 8वीं, 8वें हॉस्टल में होस्ट। हम्म, मैं 8वीं हॉस्टल में हूँ। हुआ अब अदू मिन महजइकुम, और वह मेरे बाद। हाँ, अब नहीं, यहाँ पर देखें, बाईदुन कौन सा वजन है? फाइलुन है बाजी। फाइलुन, फाइलुन का तर्जुमा कैसे किया था हमने? नहीं याद है बहुत, बाजी। ठीक है, बहुत ज्यादा दूर, बहुत ज्यादा खूबसूरत, बहुत बहुत दूर, ज्यादा छोटा, ठीक बहुत है, ज्यादा। बहुत दूर। अब यहाँ क्या आ रहा है? अब आदू, ये कौन सा अब वजन है? आफलु। अफालू, इस्म तफजील। अब यहाँ पर कंपैरिजन होने लगा है। अगर तो मिन होगा तो किसी एक चीज से कंपैरिजन हो रहा है, अगर मिन नहीं होगा तो सबसे। अब देखें, हॉस्टल तो दुनिया में बहुत ज्यादा है, अगर यहाँ पर मिन ना होता तो मतलब सारे हॉस्टल्स के साथ कंपेयर हो रहा है, या फिर सिटी के सारे हॉस्पिटल्स हॉस्टल्स के साथ कंपेयर हो रहा है, ठीक है? लेकिन यहाँ पर मिन लगा के बताया गया कि नहीं, सिर्फ एक हॉस्टल है, जो कि वो दूसरे पर्सन का था, अहमद का। तुम सबके तुम सबके हॉस्टल से हाँ मतलब, बहुत दूर है। हाँ, अहमद के दोस्त भी, उन सब से कंपेयर किया जा रहा है। अब सही से तर्जुमा करें इसका। वो अबअदुम मिन महजइकुम, और वो तुम्हारे हॉस्टल से बहुत दूर है। हाँ जी। अहमद अय्युहुमा अहसनु। अहसनु, अय्युहुमा मतलब बाजी वो दोनों अय्यू, अच्छे हैं बाजी। अय्यू का मतलब होता है कौन सा, अय्यु मतलब अय्यू, कौन? ठीक है? ये कौन? इस्म इस्तफहाम, ये अय्यू मतलब ये तनवीन के साथ होता है, और जी ये अय्युन, अय्यिन और अय्यन, ठीक है? ये तीनों हालतों में जा सकता है। वैसे तो बाकी इस्म इस्तफहाम वो है ना, मबनी है। जैसे कम है तो उसने कम ही रहना बाजी है, ना है तो अईना ही रहेगा,
کیفا ہے تو کیفا ہی رہے گا، وہ حرکت چینج نہیں کرتے. یہ استفہام ایسا ہے کہ یہ حرکت چینج کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر یہ ایو ہے، ایک حرکت ہے، دوسری کیوں نہیں آئی؟ جی باجی اس میں مثنیٰ لگا ہے ساتھ میں. نہیں، دیکھیں کسی اسم کے ساتھ جب ضمیر اٹیچ ہوتی ہے تو وہ کیا بنتا ہے؟ مضاف بن جاتا ہے. شاباش. آپ دیکھیں یہ ہلکا ہو گیا نا. اور جی یہ جی ضمیر مضاف الیہ. جی ایہما تو کون سا مطلب ہوتا ہے؟ کون سا؟ ان دونوں میں سے کون سا؟ ان دونوں میں سے کون سا اچھا ہے؟ احسن اچھا احسن. ہے. ان دونوں میں سے ہما کون سا؟ احسن. صحیح ترجمہ کریں. احسن کا کیا بنے گا؟ احسن مطلب سب سے اچھا ہے. ہاں، ان دونوں میں سے سب سے اچھا کون سا ہے؟ اسم تفضیل ہے. جی اوکے باجی. آگے. علی المحجع الخامس. پانچواں ہاسٹل اچھا ہے، یعنی ان دونوں نہیں، میں سے ابھی پانچواں ہاسٹل اچھا. اچھا پانچواں اچھا اور ہاسٹل آگے. ہاں کریں گی تو پھر آپ اچھا لگائیں گی نا. اچھا المحجع الخامس احسن. پانچواں ہاسٹل سب سے اچھا ہے. فإنه شاباش. غرفة أوسع. تو بے شک ان کا کمرہ بڑا ہے، سب سے بڑا یہ ہے. ایک چیز یہ جو انا والا ورڈ ہے نا، یہ کبھی کبھی کیونکہ کے معنی میں بھی آتا ہے، وجہ بتانے کے لیے. ٹھیک ہے. اچھا پچھلے جملے کا اگر آگے جواب آ رہا ہو نا تو پھر یہ کیونکہ کا ترجمہ دیتا ہے. اب یہاں پر دیکھیں اس نے کہا کہ یہ سب سے اچھا ہے تو آگے وجہ بتائی جا رہی ہے نا، ریزن. اس جی. لیے بے شک اس کو بے تو شک ہی ترجمہ کریں ٹھیک ہے، لیکن آپ کیونکہ کریں تو زیادہ بہتر ہے. تو یہاں کیونکہ ٹھیک ہے. ہی زیادہ سوٹ کر رہا ہے باجی، کیونکہ کیونکہ وہ بڑا کمرہ ہے. کیونکہ وہ بڑا کمرہ، وہ سب سے پورا بڑا کمرہ فاہو پورا فاہو کس کی طرف جا رہا ہے؟ ہے. وہ جا رہا ہے ہاسٹل کی طرف باجی. پانچویں ہاسٹل ہاسٹل کے کی طرف جا رہا ہے. بے شک جی اس کے کمرے یہ کمرے اوسع. سب سے بڑے ہیں. آگے. کیونکہ اس کے کمرے وَنَوَافِذُهُ أَكْبَرُ، اور اس کی کھڑکیاں سب سے بڑی ہیں. اور اس کی کھڑکی سب سے بڑی ہے. ہاں کھڑکیاں سب سے بڑی ہیں نوافذہ، اور اس کی کھڑکیاں سب سے بڑی ہیں. مراحیزہ انظف. مراحیزہ مطلب باجی مراحیزہ واش اس کا روم، کیا غسل مطلب؟ خانے. اچھا اچھا. اور اس کے غسل خانے صاف ہیں، بہت صاف ہیں. اور اس کے سب غسل سے. خانے سب سے صاف ہے. وہ سرور التی فیہ اجمل، اور اس کی چارپائی جو ہے اس میں سب سے اچھا ہے. پلنگ پلنگ جو پلنگ بھی ہے اس اس میں. میں پلنگ جو ہے اس میں وہ سب سے اچھا ہے. شاباش. کیونکہ اب دیکھیں نا کافی زیادہ ہاسٹلز ہیں، وہ کہہ رہے ہیں میں 5ویں میں ہوں، وہ کہہ رہے ہیں میں 8ویں ہوں، تو باقی سب سے کمپیئر کر کے بتایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے. تو جی باقی جو پہلا دوسرا تیسرا ان سب سے کمپیئر ہو رہا ہے کہ سب سے اچھے ہوں گے. اوکے. یہ والا پورشن میں نے آپ سب سے کہا ہوا ہے کہ خود آپ کر سکتے ہیں، دینے ہوتے ہیں لیسن کے اکارڈنگ. اس میں غلط صحیح کرنا ہے یہ آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیں اسم تفضیل. ٹھیک ہے. یہ اس اسم کا کیا نام ہوتا ہے اس وزن کا؟ اسم تفضیل. اسم تفضیل. ٹھیک ہے. آگے ہم چینج کرتے ہیں. اسٹوڈنٹ شاباش سلطانہ. آئیے اسما یونس آپ آئیے، نظیمہ آپ آ جائیے، نشاط آپ آ جائیے. ہاں جی نظیمہ آپ یہاں پر دیکھیں ہاشم طویل، کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ لمبا ہاشم. ہاں جی نظیمہ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ہاں مس، لمبا ہاشم. اسما آپ کو؟ جی میم آ رہی ہے. جی مس مجھے بھی آ رہی ہے آپ کی آواز. کسی کو آواز نہیں آ رہی؟ نشاط میم آ ہیلو، رہی ہے شاید آپ. آ رہی ہے آپ کی آواز مس؟ ہیلو. میم کو ہماری نہیں آ رہی شاید. جی جی ایسے ہی کچھ لگ رہا ہے.